चैप्टर 149 मसनद अहमद। किताब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। बाब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। हदीस नंबर 14801। तर्जुमा हज़रत सबरा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स नमाज पढ़ने लगे तो सत्रह गाड़ लिया करे, ख्वाह एक तीर ही हो। मसनद अहमद। किताब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। बाब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। हदीस नंबर 14802। तर्जुमा हज़रत सबरा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ऊँटों के बारे में नमाज पढ़ने से मना फरमाया है और बकरियों के रेवर में नमाज पढ़ने की इजाज़त दी है और औरतों से मता करने की मुमानत फरमाई है। मसनद अहमद। किताब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। बाब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। हदीस नंबर 14803। तर्जुमा हज़रत सबरा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नमाज में इंसान का सत्रह तीर भी बन सकता है, इसलिए जब तुम में से कोई नमाज पढ़े तो तीर ही का सत्रह बना ले। मसनद अहमद। किताब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। बाब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। हदीस नंबर 14804। तर्जुमा हज़रत सबरा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ऊँटों के बारे में नमाज पढ़ने से मना फरमाया है और बकरियों के रेवर में नमाज पढ़ने की इजाज़त दी है और औरतों से मता करने की मुमानत फरमाई है। मसनद अहमद। किताब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। बाब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। हदीस नंबर 14805। तर्जुमा हज़रत सबरा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मता को हराम करार दे दिया। मसनद अहमद। किताब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। बाब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। हदीस नंबर 14806। तर्जुमा हज़रत सबरा से मरूए है कि हम लोग हज अलविदा के मौका पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदीना मुनव्वरा से निकले। जब हम लोग मकाम गुसान में पहुँचे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उम्रा हज में दाखिल हो गया है। इस पर हज़रत सराका बिन मालिक ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, हमें इन लोगों की तरह तालीम दीजिए जो गोया आज ही पैदा हुए हों। ये हमारे इस उम्रे का हुक्म है या हमेशा के लिए यही हुक्म है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, बल्कि हमेशा का यही हुक्म है। फिर जब हम मक्का मुकर्रमा पहुँचे तो हमने बीत अल्लाह का तवाफ़ किया और सफ़ा मरू के दरमियान सई की। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें औरतों के पास जाने की इजाज़त दे दी। हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वापस आए और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, औरतें एक वक्त मुकर्ररा के अलावा किसी और सूरत में राज़ी ही नहीं हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम ऐसा ही कर लो। चुनाचा में और मेरा साथी निकले, मेरे पास भी एक चादर थी और इसके पास भी एक चादर थी। हम एक औरत के पास पहुँचे और इसके सामने अपने आप को पेश किया। जब वो मेरे साथी की चादर को देखती तो वो उसे मेरी चादर से अच्छी मालूम होती और जब मुझे देखती तो मुझे मेरे साथी से ज़्यादा जवान महसूस करती। बिलाखिर कहने लगी कि चादर चादर के बदले में होगी, और ये कहकर उसने मुझे पसंद कर ली और मैंने इससे अपनी चादर के एवज़ 10 दिन के लिए निकाह कर ली। वो रात मैंने उसी के साथ गुजारी। जब सुबह हुई तो मस्जिद की तरफ में रवाना हुआ। वहाँ पहुँचकर मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये खुतबा देते हुए सुना कि आप फरमा रहे थे, तुम में जिस शख्स ने किसी औरत के साथ एक मुतय्यन वक्त के लिए निकाह किया है, उसे चाहिए कि उसने जो चीज़ मुकर्रर की है वो इसे दे दे और अपनी दी हुई चीज़ को इससे वापस ना मान गए और ख़ुद इससे अलहदगी इख्तियार कर ले, क्योंकि अल्लाह ने अब इस काम को क़यामत तक के लिए तुम पर हराम करार दे दी है। मसनद अहमद। किताब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। बाब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। हदीस नंबर 14807। तर्जुमा हज़रत सबरा से मरूए है कि हम लोग फ़तह मक्का के मौका पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदीना मुनव्वरा से निकले। हम 15 दिन वहाँ रुके। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें औरतों से फ़ायदा उठाने की इजाज़त दे दी। चुनाचा में और मेरा एक चचाज़ाद निकले। हम एक औरत के पास पहुँचे, उसका ताल्लुक़ बनु बकर से था और वो निहायत जवान थी। जब वो मेरे चचाज़ाद की चादर को देखती तो वो उसे मेरी चादर से पुरानी मालूम होती और जब मुझे देखती तो मुझे मेरे साथी से ज़्यादा जवान महसूस करती और मेरे पास चादर भी नहीं थी। हमने इससे कहा कि या हम में से कोई एक तुमसे फ़ायदा उठा सकता है? उसने कहा कि या जायज़ है। हमने कहा हम। वो मेरे चचाज़ाद को देखने लगी तो मैंने इसे बताया कि मेरी चादर नई और उम्दा है जबकि इसकी चादर पुरानी और मैली है। उसने कहा इसमें कोई हरज नहीं। चुनाचा मेरे चचाज़ाद ने इससे फ़ायदा उठाया। अभी हम मक्का मुकर्रमा से निकलने ना पाए थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे हराम कर दी। मसनद अहमद। किताब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। बाब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। हदीस नंबर 14808। तर्जुमा
हज़रत सबरा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें औरतों से फ़ायदा उठाने की इजाज़त दे दी। चुनाचा मैं और मेरा एक साथी निकले और एक औरत के सामने अपने आप को पेश किया। 3 दिन के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हुई तो वो शिद्दत से इसकी हुर्मत बयान करते हुए सख्ती के साथ इसकी मुमानत फरमा रहे थे। मसनद अहमद किताब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। बाब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। हदीस नंबर 14809। तर्जुमा हज़रत सबरा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ऊँटों के बारे में नमाज़ पढ़ने से मना फरमाया है और बकरियों के रेवर में नमाज़ पढ़ने की इजाज़त दी है और औरतों से मता करने की मुमानत फरमाई है। मसनद अहमद किताब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। बाब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। हदीस नंबर 14810। तर्जुमा हज़रत सबरा से मरूए है कि हम लोग फ़तह मक्का के मौका पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदीना मुनव्वरा से निकले। हम 15 दिन वहाँ रुके। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें औरतों से फ़ायदा उठाने की इजाज़त दे दी। चुनाचा मैं और मेरा एक चचाज़ाद निकले। हम एक औरत के पास पहुँचे। उसका ताल्लुक़ बनु बकर से था और वो निहायत जवान थी। जब वो मेरे चचाज़ाद की चादर को देखती तो वो उसे मेरी चादर से पुरानी मालूम होती और जब मुझे देखती तो मुझे मेरे साथी से ज़्यादा जवान महसूस करती और मेरे पास चादर भी नहीं थी। हमने इससे कहा किया हम में से कोई एक तुमसे फ़ायदा उठा सकता है? उसने कहा किया जायज़ है। हमने कहा हम। वो मेरे चचाज़ाद को देखने लगी तो मैंने इसे बताया कि मेरी चादर नई और उम्दा है जबकि इसकी चादर पुरानी और मैली है। उसने कहा इसमें कोई हरज नहीं। चुनाचा मेरे चचाज़ाद ने इससे फ़ायदा उठाया। अभी हम मक्का मुकर्रमा से निकलने ना पाए थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे हराम कर दी। मसनद अहमद किताब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। बाब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। हदीस नंबर 14811। तर्जुमा हज़रत सबरा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह मक्का के दिन औरतों से मता करने की मुमानत फरमाई थी। मसनद अहमद किताब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। बाब हज़रत सबरा बिन मुबिद की मरूयात। हदीस नंबर 14812। तर्जुमा हज़रत सबरा से मरूए है कि हम लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदीना मुनव्वरा से निकले। जब हम उम्रा करके फ़ारिग हुए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें औरतों के पास जाने की इजाज़त दे दी। हमारे नज़दीक इससे मुराद शादी करना था। हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वापस आए और अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह औरतें एक वक्त मुकर्ररा के अलावा किसी और सूरत में राज़ी ही नहीं ही। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम ऐसा ही कर लो। चुनाचा मैं और मेरा चचाज़ाद निकले। मेरे पास भी एक चादर थी और इसके पास भी एक चादर थी। इसकी चादर मेरी चादर से उम्दा थी और जिस्मानी तौर पर मैं इससे ज़्यादा जवान था। हम एक औरत के पास पहुँचे और इसके सामने अपने आप को पेश किया। जब वो मेरे साथी की चादर को देखती तो वो उसे मेरी चादर से अच्छी मालूम होती और जब मुझे देखती तो मुझे मेरे साथी से ज़्यादा जवान महसूस करती। बिलाखिर कहने लगी कि चादर चादर के बदले में होगी और ये कहकर उसने मुझे पसंद कर ली और मैंने इससे अपनी चादर के एवज़ 10 दिन के लिए निकाह कर ली। वो रात मैंने उसी के साथ गुजारी। जब सुबह हुई तो मस्जिद की तरफ में रवाना हुआ। वहाँ पहुँचकर मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये खुतबा देते हुए सुना कि आप फरमा रहे थे लोगों मैंने तुम्हीं औरतों से सतमता की इजाज़त दी थी। सो जिसने जो चीज़ मुकर्रर की है वो इसे दे दे और अपनी दी हुई चीज़ को इससे वापस ना मान गए और ख़ुद इससे अलहदगी इख्तियार कर ले क्योंकि अल्लाह ने अब इस काम को क़यामत तक के लिए तुम पर हराम करार दे दी है। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबज़ी ख़ज़ाई की मरूयात। बाब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबज़ी ख़ज़ाई की मरूयात। हदीस नंबर 14813। तर्जुमा हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबज़ी से मरूए है कि इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज़ पढ़ने की सआदत हासिल की है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुकू के लिए झुकते हुए और सर उठाते हुए मुकम्मल तकबीर नहीं कहते थे। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबज़ी ख़ज़ाई की मरूयात। बाब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबज़ी ख़ज़ाई की मरूयात। हदीस नंबर 14814। तर्जुमा हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबज़ी से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वतर में सूरत सबह इस्म रब्बक अल्ला की तिलावत फरमाते थे। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबज़ी ख़ज़ाई की मरूयात। बाब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबज़ी ख़ज़ाई की मरूयात। हदीस नंबर 14815। तर्जुमा हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबज़ी से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वतर में सूरत सबह इस्म रब्बक अल्ला और सूरत काफ़रून और सूरत इखलास की तिलावत फरमाते थे और सलाम फेरने के बाद 3 मरतबा बुलंद आवाज़ से सुबहानुल मलिक अल क़ुद्दूस फरमाते थे। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबज़ी ख़ज़ाई की मरूयात। बाब हज़रत अब्दाल रहमान बिन अबज़ी ख़ज़ाई की मरूयात।
حدیث نمبر 14816 ترجمہ حضرت عبدالرحمن بن ابزی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وتر میں سورت سبح اسم ربک اللہ اور سورت کافرون اور سورت اخلاص کی تلاوت فرماتے تھے اور سلام پھیرنے کے بعد 3 مرتبہ بلند آواز سے سبحان الملک القدوس فرماتے تھے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات باب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات حدیث نمبر 14817 ترجمہ حضرت عبدالرحمن بن ابزی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وتر میں سورت سبح اسم ربک اللہ اور سورت کافرون اور سورت اخلاص کی تلاوت فرماتے تھے اور سلام پھیرنے کے بعد 3 مرتبہ بلند آواز سے سبحان الملک القدوس فرماتے تھے۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات باب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات حدیث نمبر 14818 ترجمہ حضرت عبدالرحمن بن ابزی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وتر میں سورت سبح اسم ربک اللہ اور سورت کافرون اور سورت اخلاص کی تلاوت فرماتے تھے اور سلام پھیرنے کے بعد 3 مرتبہ بلند آواز سے سبحان الملک القدوس فرماتے تھے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات باب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات حدیث نمبر 14819 ترجمہ حضرت عبدالرحمن بن ابزی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وتر میں سورت سبح اسم ربک اللہ اور سورت کافرون اور سورت اخلاص کی تلاوت فرماتے تھے اور سلام پھیرنے کے بعد 3 مرتبہ بلند آواز سے سبحان الملک القدوس فرماتے تھے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات باب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات حدیث نمبر 14820 ترجمہ حضرت عبدالرحمن بن ابزی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہم فطرت اسلام، کلمہ اخلاص اور محمد کے دین اپنے جد امجد حضرت ابراہیم کی ملت پر جو سب سے یکسو ہو گئے تھے، مسلمان تھے اور مشرک نہ تھے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات باب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات حدیث نمبر 14821 ترجمہ حضرت عبدالرحمن بن ابزی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وتر میں سورت سبح اسم ربک اللہ اور سورت کافرون اور سورت اخلاص کی تلاوت فرماتے تھے اور سلام پھیرنے کے بعد 3 مرتبہ بلند آواز سے سبحان الملک القدوس فرماتے تھے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات باب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات حدیث نمبر 14822 ترجمہ حضرت عبدالرحمن بن ابزی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وتر میں سورت سبح اسم ربک اللہ اور سورت کافرون اور سورت اخلاص کی تلاوت فرماتے تھے اور سلام پھیرنے کے بعد 3 مرتبہ بلند آواز سے سبحان الملک القدوس فرماتے تھے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات باب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات حدیث نمبر 14823 ترجمہ حضرت عبدالرحمن بن ابزی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہم فطرت اسلام، کلمہ اخلاص اور محمد کے دین اپنے جد امجد حضرت ابراہیم کی ملت پر جو سب سے یکسو ہو گئے تھے، مسلمان تھے اور مشرک نہ تھے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات باب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات حدیث نمبر 14824 ترجمہ حضرت عبدالرحمن بن ابزی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہم فطرت اسلام، کلمہ اخلاص اور محمد کے دین اپنے جد امجد حضرت ابراہیم کی ملت پر جو سب سے یکسو ہو گئے تھے، مسلمان تھے اور مشرک نہ تھے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات باب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات حدیث نمبر 14825 ترجمہ حضرت عبدالرحمن بن ابزی سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھا رہے تھے، دوران قرات ایک آیت چھوٹ گئی۔ نماز سے فارغ ہو کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیا نمازیوں میں ابی بن کعب ہیں؟ حضرت ابی بن کعب کہنے لگے، یا رسول اللہ، کیا فلاں آیت منسوخ ہو گئی یا آپ بھول گئے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں بھول گیا تھا۔ مسند احمد کتاب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات باب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات حدیث نمبر 14826 ترجمہ حضرت عبدالرحمن بن ابزی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وتر میں سورت سبح اسم ربک اللہ کی تلاوت فرماتے تھے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات باب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات حدیث نمبر 14827 ترجمہ
حضرت عبدالرحمن بن ابزی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہم فطرت اسلام، کلمہ اخلاص اور محمد کے دین اپنے جد امجد حضرت ابراہیم کی ملت پر جو سب سے یکسو ہو گئے تھے مسلمان تھے اور مشرک نہ تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات، باب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات، حدیث نمبر 14828۔ ترجمہ، حضرت ابن ابزی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں شہادت کی انگلی سے اشارہ فرماتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات، باب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات، حدیث نمبر 14829۔ ترجمہ، حضرت عبدالرحمن بن ابزی سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھنے کی سعادت حاصل کی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکوع کے لیے جھکتے ہوئے اور سر اٹھاتے ہوئے مکمل تکبیر نہیں کہتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات، باب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات، حدیث نمبر 14830۔ ترجمہ، حضرت ابن ابزی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز میں بیٹھ کر دعا کرتے تو داہنا ہاتھ ران پر رکھتے اور دعا کرتے وقت اپنی انگلی سے اشارہ فرماتے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات، باب حضرت عبدالرحمن بن ابزی خزائی کی مرویات، حدیث نمبر 14831۔ ترجمہ، قاسم کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم حضرت عبدالرحمن بن ابزی کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، وہ کہنے لگے کہ کیا میں تمہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح نماز پڑھ کر نہ دکھاؤں؟ ہم نے کہا کیوں نہیں، چنانچہ انہوں نے کھڑے ہو کر تکبیر کہی، قرات کی، پھر رکوع کیا اور دونوں ہاتھ اپنے گھٹنوں پر رکھے یہاں تک کہ ہر ہڈی اپنے اپنے مقام پر ٹھہر گئی، پھر سر اٹھایا اور اتنی دیر کھڑے رہے کہ ہر عضو اپنی جگہ جم گیا، اسی طرح دونوں سجدے کیے اور ان کے درمیان بیٹھے اور کھڑے ہو کر دوسری رکعت بھی پہلی رکعت کی طرح پڑھی اور فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح نماز پڑھتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت نافع بن عبدالحارث کی مرویات، باب حضرت نافع بن عبدالحارث کی مرویات، حدیث نمبر 14832۔ ترجمہ، حضرت نافع سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ بات انسان کی سعادت مندی کی علامت ہے کہ اسے نیک پڑوسی، سبک رفتار سواری اور کشادہ مکان میسر ہو۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت نافع بن عبدالحارث کی مرویات، باب حضرت نافع بن عبدالحارث کی مرویات، حدیث نمبر 14833۔ ترجمہ، حضرت نافع سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکلا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک باغ میں داخل ہوئے اور مجھ سے فرمایا کہ دروازے پر رکو بلا اجازت کسی کو اندر نہ آنے دینا، پھر آپ کنویں کے منڈیر پر بیٹھ گئے اور اپنے پاؤں کنویں میں لٹکا لیے، اتنی دیر میں دروازے پر دستک ہوئی، میں نے پوچھا کون ہے؟ جواب آیا ابوبکر ہوں، میں نے بارگاہ نبوت میں عرض کیا یا رسول اللہ ابوبکر آئے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہیں اندر آنے کی اجازت دو اور جنت کی خوشخبری بھی سنا دوں، چنانچہ میں نے انہیں اندر آنے کی اجازت دے دی اور جنت کی خوشخبری بھی سنا دی۔ وہ اندر داخل ہوئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کنویں کی منڈیر پر بیٹھ کر پاؤں کنویں میں لٹکا لیے۔ تھوڑی دیر بعد دروازے پر دوبارہ دستک ہوئی، میں نے پوچھا کون ہے؟ جواب آیا عمر ہوں، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا یا رسول اللہ یہ عمر ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انہیں اندر آنے دو اور جنت کی بشارت بھی دے دوں، چنانچہ میں نے انہیں بھی اندر آنے کی اجازت دے دی اور جنت کی خوشخبری سنائی۔ وہ اندر داخل ہوئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کنویں کی منڈیر پر بیٹھ کر پاؤں کنویں میں لٹکا لیے۔ تھوڑی دیر بعد دروازے پر پھر دستک ہوئی، میں نے پوچھا کہ کون ہے؟ جواب آیا عثمان ہوں، میں نے بارگاہ نبوت میں عرض کیا یا رسول اللہ یہ عثمان آئے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہیں اندر آنے کی اجازت دے دو اور ایک مصیبت کے ساتھ جنت کی خوشخبری سنا دوں، چنانچہ میں نے انہیں بھی اجازت دے دی اور جنت کی خوشخبری بھی سنا دی۔ وہ بھی اندر داخل ہوئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کنویں کی منڈیر پر بیٹھ کر پاؤں کنویں میں لٹکا لیے۔ مسند احمد، کتاب حضرت نافع بن عبدالحارث کی مرویات، باب حضرت نافع بن عبدالحارث کی مرویات، حدیث نمبر 14834۔ ترجمہ، حضرت نافع سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ کے ایک باغ میں داخل ہوئے اور کنویں کی منڈیر پر بیٹھ گئے اور اپنے پاؤں کنویں میں لٹکا لیے، اتنی دیر میں حضرت ابوبکر نے آ کر اجازت طلب کی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انہیں اندر آنے کی اجازت دو اور جنت کی خوشخبری سنا دو۔ تھوڑی دیر بعد حضرت عمر نے آ کر اجازت طلب کی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انہیں اندر آنے کی اجازت دے دو اور جنت کی بشارت بھی دے دو۔
थोड़ी देर बाद हज़रत उस्मान ने आकर इजाज़त तलब की। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, अंदर आने की इजाज़त दे दो और एक मुसीबत के साथ जन्नत की खुशखबरी सुना दो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू महज़ूरा की मरूयात। बाब हज़रत अबू महज़ूरा की मरूयात। हदीस नंबर 14835। तर्जुमा। हज़रत अबू महज़ूरा कहते हैं कि एक मरतबा में 10 नौजवानों के साथ निकला। उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी साथ थे, लेकिन वो तमाम लोगों में हमें सबसे ज़्यादा मबगौज़ थे क्योंकि हमने उस वक्त इस्लाम कबूल नहीं किया था। मुसलमानों ने अज़ान दी तो हम लोग भी खड़े होकर उनकी नकल उतार कर उनका मजाक कराने लगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन नौजवानों को पकड़ कर मेरे पास लाओ और हमसे फरमाया कि अब अज़ान दो। चुनाचा सब ने अज़ान दी, उनमें भी शामिल था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी आवाज़ सुनकर फरमाया कि इसकी आवाज़ कितनी अच्छी है, तुम जाओ और अहल मक्का के लिए अज़ान दो। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी पेशानी पर अपना दस्त मुबारक फेरा और फरमाया कि 4 मरतबा अल्लाह अकबर कहो, 2 मरतबा अशहदु ला इलाहा इल्ला अल्लाह कहना, 2 मरतबा अशहदु मुहम्मद रसूल अल्लाह कहना, 2 मरतबा है अली अलसलोत और है अली अलफलाह कहना, फिर 2 मरतबा अल्लाह अकबर कहना और फिर ला इलाहा इल्ला अल्लाह कहना, और जब सुबह की अज़ान देना तो 2 मरतबा अलसलोत खैरुन कहना, और जब इकामत कहो तो 2 मरतबा क़द क़ामत अलसलोत कहना। सुनाया नहीं मरूए है कि इस वाक़े के बाद से हज़रत अबू महज़ूरा ने कभी अपनी पेशानी के बाल नहीं काटे और न ही मांग निकाली, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जगह पर हाथ फेरा था। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू महज़ूरा की मरूयात। बाब हज़रत अबू महज़ूरा की मरूयात। हदीस नंबर 14836। तर्जुमा। हज़रत अबू महज़ूरा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दूर बासादत में फ़जर की अज़ान दिया करता था। जब है अल-फलाह कह चकता तो 2 मरतबा अज़ान में अलसलोत फ़रमन अलनू कहता था। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू महज़ूरा की मरूयात। बाब हज़रत अबू महज़ूरा की मरूयात। हदीस नंबर 14837। तर्जुमा। हज़रत अबू महज़ूरा कहते हैं कि एक मरतबा मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मुझे अज़ान सिखा दीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी पेशानी पर अपना दस्त मुबारक फेरा और फरमाया, बुलंद आवाज़ से अल्लाह अकबर कहना, 2 मरतबा अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह कहना, 2 मरतबा अशहदु मुहम्मद रसूल अल्लाह आहिस्ता आवाज़ से कहना, फिर 2 मरतबा बुलंद आवाज़ से कहना, फिर 2 मरतबा है अली अलसलोत और है अली अलफलाह कहना, और जब सुबह की अज़ान देना तो 2 मरतबा अलसलात खैरुन कहना, और आखिर में अल्लाह अल्लाह अकबर कहना और ला इलाहा इल्ला अल्लाह कहना। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू महज़ूरा की मरूयात। बाब हज़रत अबू महज़ूरा की मरूयात। हदीस नंबर 14838। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन महरीज़ जो हज़रत अबू महज़ूरा की परवरिश में थे, शाम रवाना होते वक्त कहने लगे कि चचा जान, मुझे अंदेशा है कि लोग मुझसे आपकी अज़ान का वाक़या ज़रूर पूछेंगे। चुनाचा इन्होंने बताया कि एक मरतबा में चंद नौजवानों के साथ निकला। हम लोग हुनन के रास्ते में थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आते नज़र आए। रास्ते में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आमना सामना हो गया। नमाज का वक्त हुआ तो मौज़ ने अज़ान दी तो हम लोग भी खड़े होकर उनकी नकल उतार कर उनका मजाक कराने लगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन नौजवानों को पकड़कर मेरे पास लाओ, और हमसे फरमाया कि तुम में से कौन ऊंची आवाज़ निकाल रहा था। सब ने मेरी तरफ इशारा कर दी और उसमें सच्चे भी थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन सब को छोड़ दिया और मुझे रोक लिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब अज़ान दो। चुनाचा में खड़ा हुआ, लेकिन उस वक्त मेरी नज़रों में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनका दिया हुआ हुक्म सबसे ज़्यादा पसंदीदा था। मैं खड़ा हुआ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद मुझे अज़ान के कलमात सिखाए और फरमाया, 2 मरतबा अल्लाह अकबर कहना, 2 मरतबा अशहदु ला इलाहा इल्ला अल्लाह कहना, 2 मरतबा अशहदु मुहम्मद रसूल अल्लाह कहना, फिर दोबारा यही कलमात बुलंद आवाज़ से कहना, 2 मरतबा है अली अलसात और है अली अलफलाह कहना, फिर 2 मरतबा अल्लाह अकबर कहना और फिर ला इलाहा इल्ला अल्लाह कहना। जब मैं अज़ान देकर फारिग हुआ तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे एक थैली अता फरमाई जिसमें कुछ चांदी थी। फिर मेरी पेशानी पर अपना दस्त मुबारक रख कर 2 मरतबा चेहरे पर फेरा, फिर सामने, फिर जिगर पर, हत्ता कि नाफ तक हाथ पहुँचा। फिर फरमाया, अल्लाह तुम्हें बरकत दे। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मुझे मक्का मुकर्रमा में अज़ान के लिए मुकर्रर कर दीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इसका हुक्म जारी कर देता हूँ। उसी वक्त उनके दिल से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नफ़रत दूर हो गई और इसकी जगह मोहब्बत पैदा हो गई। फिर मैं गवर्नर मक्का हज़रत अता बिन असीद के पास पहुँचा और इन्हीं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से मतला किया। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू महज़ूरा की मरूयात। बाब हज़रत अबू महज़ूरा की मरूयात। हदीस नंबर 14839। तर्जुमा।
حضرت ابو محذورہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اذان کے 19 اور اقامت کے 17 کلمات سکھائے تھے۔ اذان کے کلمات یہ تھے: اور 2 مرتبہ اللہ اکبر، 2 مرتبہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، اور 2 مرتبہ اشہد ان محمد رسول اللہ، پھر 2 مرتبہ کلمات 2 مرتبہ ہے علی الصلوۃ اور ہے علی الفلاح، پھر 2 مرتبہ اللہ اکبر کہنا اور لا الہ الا اللہ کہنا، اور اقامت کے کلمات اس طرح ہیں: اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، الف، یعنی 2 کلمات ادا کے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت شیبہ بن عثمان حجبی کی حدیثیں۔ باب حضرت شیبہ بن عثمان حجبی کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 14840۔ ترجمہ: ابو وائل کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں حضرت شیبہ بن عثمان کے پاس بیٹھا ہوا تھا کہ وہ کہنے لگے کہ تمہاری اس جگہ پر ایک مرتبہ حضرت عمر بیٹھے تھے اور انہوں نے فرمایا تھا کہ میرا جی چاہتا ہے کہ خانہ کعبہ میں کوئی سونا چاندی نہ چھوڑوں، سب کچھ لوگوں میں تقسیم کردوں۔ میں نے ان سے عرض کیا کہ آپ یہ کام نہیں کر سکتے کیونکہ آپ سے پہلے آپ کے 2 ساتھی گزر چکے ہیں، انہوں نے یہ کام نہیں کیا۔ حضرت عمر نے فرمایا وہی تو 2 آدمی تھے جن کی عقد ادا کی جا سکتی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت شیبہ بن عثمان حجبی کی حدیثیں۔ باب حضرت شیبہ بن عثمان حجبی کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 14841۔ ترجمہ: ابو وائل کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں حضرت شیبہ بن عثمان کے پاس بیٹھا ہوا تھا کہ وہ کہنے لگے کہ تمہاری اس جگہ پر ایک مرتبہ حضرت عمر بیٹھے تھے اور انہوں نے فرمایا تھا کہ میرا جی چاہتا ہے کہ خانہ کعبہ میں کوئی سونا چاندی نہ چھوڑوں، سب کچھ لوگوں میں تقسیم کردوں۔ میں نے ان سے عرض کیا کہ آپ یہ کام نہیں کر سکتے کیونکہ آپ سے پہلے آپ کے 2 ساتھی گزر چکے ہیں، انہوں نے یہ کام نہیں کیا۔ حضرت عمر نے فرمایا وہی تو 2 آدمی تھے جن کی عقد ادا کی جا سکتی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت ابو حکم یا حکم بن سفیان کی حدیثیں۔ باب حضرت ابو حکم یا حکم بن سفیان کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 14842۔ ترجمہ: حضرت ابو الحکم یا حکم سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ نے پیشاب کیا، پھر وضو کر کے اپنی شرمگاہ پر پانی کے چھینٹے مار لیے۔ شریک کہتے ہیں کہ میں نے حکم بن سفیان کے اہل خانہ سے پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پایا تھا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت ابو حکم یا حکم بن سفیان کی حدیثیں۔ باب حضرت ابو حکم یا حکم بن سفیان کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 14843۔ ترجمہ: حضرت ابو الحکم یا حکم سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ نے پیشاب کیا، پھر وضو کر کے اپنی شرمگاہ پر پانی کے چھینٹے مار لیے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عثمان بن طلحہ کی حدیثیں۔ باب حضرت عثمان بن طلحہ کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 14844۔ ترجمہ: حضرت عثمان بن طلحہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ کے اندر 2 رکعتیں پڑھی تھیں۔ دوسری سند کے مطابق داخل ہوتے وقت بالکل سامنے 2 ستونوں کے درمیان پڑھی تھیں۔ حضرت عثمان بن طلحہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ کے اندر داخل ہوتے وقت بالکل سامنے 2 ستونوں کے درمیان 2 رکعتیں پڑھی تھیں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عثمان بن طلحہ کی حدیثیں۔ باب حضرت عثمان بن طلحہ کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 14845۔ ترجمہ: ایک صحابی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے دن خطبہ دیتے ہوئے ارشاد فرمایا اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، وہ اکیلا ہے، اسی نے اپنے بندے کی مدد فرمائی ہے اور اکیلے ہی تمام لشکروں کو شکست سے دوچار کیا ہے۔ یاد رکھو زمانہ جاہلیت میں جو چیز بھی قابل فخر سمجھتی تھی اور ہر خون کا یا عام دعویٰ آج میرے ان 2 قدموں کے نیچے ہے، البتہ بیت اللہ کی کنجی اور حجاج کرام کو پانی پلانے کا منصب برقرار رہے گا۔ یاد رکھو ہر وہ شخص جو شبہ احمد کے طور پر کسی کوڑے لاٹھی یا پتھر سے مارا جائے اس میں دیت مغلظہ واجب ہو گئی، یعنی 100 ایسم جن میں 40 حاملہ اونٹنیاں ہوں گی۔ قاسم بن ربیعہ سے گزشتہ حدیث میں یہ منقول ہے کہ ہر وہ شخص جو شبہ احمد کے طور پر کسی کو کوڑے لاٹھی یا پتھر سے مارا جائے اس میں دیت مغلظہ واجب ہوگی، یعنی 100 ایسم جن میں 40 حاملہ اونٹنیاں ہوں گی۔ جو شخص اس میں 1 اونٹ کا بھی اضافہ کرے وہ زمانہ جاہلیت کے لوگوں میں سے ہے۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے اسی کے قریب مروی ہے کہ البتہ اس میں 100 اونٹوں کی تفصیل اس طرح ہے کہ 3 حقے 3 جزائے 30 بنت لبون اور 40 حاملہ اونٹنیاں واجب ہوں گی جو آئندہ سال بچہ جنم دے سکیں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عبداللہ بن صعب کی حدیثیں۔ باب حضرت عبداللہ بن صعب کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 14846۔ ترجمہ: مروی ہے کہ حضرت عبداللہ بن صعب حضرت عبداللہ بن عباس کے رہبر تھے، وہ انہیں لا کر باب کعبہ کے سامنے حجر اسود کے قریب تیسری صف میں لا کر کھڑا کر دیتے تھے۔ حضرت ابن عباس ان سے پوچھتے کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں کھڑے ہوتے یا نماز پڑھتے تھے، وہ ہمیں جواب دیتے تو حضرت ابن عباس وہاں کھڑے ہو کر نماز پڑھتے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عبداللہ بن صعب کی حدیثیں۔ باب حضرت عبداللہ بن صعب کی حدیثیں۔
حدیث نمبر 14847 ترجمہ حضرت عبداللہ بن صعب سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے دن نماز پڑھی تو اپنی جوتیاں بائیں جانب اتار دیں۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن صعب کی حدیثیں باب حضرت عبداللہ بن صعب کی حدیثیں حدیث نمبر 14848 ترجمہ حضرت عبداللہ بن صعب سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے دن نماز فجر شروع کی تو اس میں سورت مومنون کی تلاوت فرمائی، لیکن جب حضرت موسیٰ اور ہارون کے تذکرے پر پہنچے تو آپ کو کھانسی ہونے لگی، اس لیے آپ نے قرات کو مختصر کر کے رکوع فرما لیا۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن صعب کی حدیثیں باب حضرت عبداللہ بن صعب کی حدیثیں حدیث نمبر 14849 ترجمہ حضرت عبداللہ بن صعب سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے دن نماز فجر شروع کی تو اس میں سورت مومنون کی تلاوت فرمائی، لیکن جب حضرت موسیٰ اور ہارون کے تذکرے پر پہنچے تو آپ کو کھانسی ہونے لگی، اس لیے آپ نے قرات کو مختصر کر کے رکوع فرما لیا۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن صعب کی حدیثیں باب حضرت عبداللہ بن صعب کی حدیثیں حدیث نمبر 14850 ترجمہ حضرت عبداللہ بن صعب سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے دن نماز فجر شروع کی تو اس میں سورت مومنون کی تلاوت فرمائی، لیکن جب حضرت موسیٰ اور ہارون کے تذکرے پر پہنچے تو آپ کو کھانسی ہونے لگی، اس لیے آپ نے قرات کو مختصر کر کے رکوع فرما لیا۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن صعب کی حدیثیں باب حضرت عبداللہ بن صعب کی حدیثیں حدیث نمبر 14851 ترجمہ حضرت عبداللہ بن صعب سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم زوال کے بعد اور ظہر کی نماز سے پہلے 4 رکعتیں پڑھتے تھے اور فرماتے تھے کہ اس وقت آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ اس وقت کوئی نیک عمل آگے بھیجوں۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن صعب کی حدیثیں باب حضرت عبداللہ بن صعب کی حدیثیں حدیث نمبر 14852 ترجمہ حضرت عبداللہ بن صعب سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے دن نماز فجر شروع کی تو اس میں سورت مومنون کی تلاوت فرمائی، لیکن جب حضرت موسیٰ اور ہارون کے تذکرے پر پہنچے تو آپ کو کھانسی ہونے لگی، اس لیے آپ نے قرات کو مختصر کر کے رکوع فرما لیا۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن صعب کی حدیثیں باب حضرت عبداللہ بن صعب کی حدیثیں حدیث نمبر 14853 ترجمہ حضرت عبداللہ بن صعب سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان یہ دعا پڑھتے ہوئے سنا ہے: ربنا اتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرہ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن صعب کی حدیثیں باب حضرت عبداللہ بن صعب کی حدیثیں حدیث نمبر 14854 ترجمہ حضرت عبداللہ بن صعب سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان یہ دعا پڑھتے ہوئے سنا ہے: ربنا اتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرہ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن صعب کی حدیثیں باب حضرت عبداللہ بن صعب کی حدیثیں حدیث نمبر 14855 ترجمہ حضرت عبداللہ بن صعب سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے دن نماز فجر شروع کی تو اس میں سورت مومنون کی تلاوت فرمائی، لیکن جب حضرت موسیٰ اور ہارون کے تذکرے پر پہنچے تو آپ کو کھانسی ہونے لگی، اس لیے آپ نے قرات کو مختصر کر کے رکوع فرما لیا۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ حبشی کی حدیث باب حضرت عبداللہ حبشی کی حدیث حدیث نمبر 14856 ترجمہ حضرت عبداللہ بن حبشی سے مروی ہے کہ کسی شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کون سا عمل سب سے زیادہ افضل ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ایسا ایمان جس میں کوئی شک نہ ہو، ایسا جہاد جس میں مال غنیمت کی خیانت نہ ہو، اور حج مبرور۔ سائل نے پوچھا کہ کون سی نماز افضل ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لمبی نماز۔ سائل نے پوچھا کہ کون سا صدقہ سب سے افضل ہے؟ فرمایا: کم مال والے کا محنت کر کے صدقہ کرنا۔ سائل نے پوچھا کہ کون سی ہجرت سب سے افضل ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جو اللہ کی مہرمات سے ہے۔ وسائل نے پوچھا کہ سب سے افضل جہاد کون سا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: مشرکین سے اپنی جان و مال کے ساتھ جہاد کرنا۔ سائل نے پوچھا کہ پھر کون سی موت سب سے زیادہ افضل ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جس کا خون بہا دی جائے اور گھوڑے کے پاؤں کاٹ دیے جائیں۔ مسند احمد کتاب حضرت جد اسماعیل بن امیہ کی حدیثیں باب حضرت جد اسماعیل بن امیہ کی حدیثیں حدیث نمبر 14857 ترجمہ
اسماعیل کے دادا سے مروی ہے کہ ان کا ایک غلام تھا جس کا نام تہمان یا زکون تھا، انہوں نے اسے نصف آزاد کر دی۔ غلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنی آزادی میں آزاد اور غلامی میں غلام ہو، چنانچہ وہ اپنے آقا کی موت تک ان کی خدمت کرتا رہا۔ مسند احمد کتاب حضرت جد اسماعیل بن امیہ کی حدیثیں، باب حضرت جد اسماعیل بن امیہ کی حدیثیں، حدیث نمبر 14858۔ ترجمہ حضرت عمرو بن سعید سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کسی باپ نے اپنی اولاد کو عمدہ ادب سے بہتر کوئی تحفہ نہیں دیا۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت حارث بن برسا کی حدیثیں، باب حضرت حارث بن برسا کی حدیثیں، حدیث نمبر 14859۔ ترجمہ حضرت حارث بن مالک برسا سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فتح مکہ کے دن یہ کہتے ہوئے سنا تھا کہ آج کے بعد قیامت تک مکہ مکرمہ میں کوئی جہاد نہیں ہوگا۔ مسند احمد کتاب حضرت حارث بن برسا کی حدیثیں، باب حضرت حارث بن برسا کی حدیثیں، حدیث نمبر 14860۔ ترجمہ حضرت حارث بن مالک برسا سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فتح مکہ کے دن یہ کہتے ہوئے سنا تھا کہ آج کے بعد قیامت تک مکہ مکرمہ میں کوئی جہاد نہیں ہوگا۔ مسند احمد کتاب حضرت مطیع بن اسود کی حدیثیں، باب حضرت مطیع بن اسود کی حدیثیں، حدیث نمبر 14861۔ ترجمہ حضرت مطیع بن اسود سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے دن ارشاد فرمایا، کسی قریش کو مظلومیت کی حالت میں قتل کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ مسند احمد کتاب حضرت مطیع بن اسود کی حدیثیں، باب حضرت مطیع بن اسود کی حدیثیں، حدیث نمبر 14862۔ ترجمہ حضرت مطیع بن اسود سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے دن ارشاد فرمایا، کسی قریش کو مظلومیت کی حالت میں قتل کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ مسند احمد کتاب حضرت مطیع بن اسود کی حدیثیں، باب حضرت مطیع بن اسود کی حدیثیں، حدیث نمبر 14863۔ ترجمہ حضرت مطیع بن اسود جن کا نام پہلے اواس تھا اسے تبدیل کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نام مطیع رکھا تھا سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے دن ارشاد فرمایا، آج کے بعد قیامت تک مکہ میں جہاد نہیں ہوگا اور کسی قریشی کو مظلومیت کی حالت میں قتل کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ مسند احمد کتاب حضرت مطیع بن اسود کی حدیثیں، باب حضرت مطیع بن اسود کی حدیثیں، حدیث نمبر 14864۔ ترجمہ حضرت مطیع بن اسود جن کا نام پہلے اواس تھا اسے تبدیل کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نام مطیع رکھا تھا سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے دن ارشاد فرمایا، آج کے بعد قیامت تک مکہ میں جہاد نہیں ہوگا اور کسی قریشی کو مظلومیت کی حالت میں قتل کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ مسند احمد کتاب حضرت قدامہ بن عبداللہ بن عمار کی حدیثیں، باب حضرت قدامہ بن عبداللہ بن عمار کی حدیثیں، حدیث نمبر 14865۔ ترجمہ حضرت قدامہ بن عبداللہ سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 10 ذی الحجہ کے دن جمرہ عقبہ کی رمی کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ اس دوسری سند سے گزشتہ حدیث میں یہ اضافہ بھی مروی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سفیدی سرخی مائل اونٹنی پر سوار تھے، کسی کو ڈانک پکار نہیں کی جا رہی تھی اور نہ ہی ہٹو بچوں کی صدائیں تھیں۔ مسند احمد کتاب حضرت قدامہ بن عبداللہ بن عمار کی حدیثیں، باب حضرت قدامہ بن عبداللہ بن عمار کی حدیثیں، حدیث نمبر 14866۔ ترجمہ حضرت قدامہ بن عبداللہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 10 ذی الحجہ کے دن جمرہ عقبہ کی رمی کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سفید سرخی مائل اونٹنی پر سوار تھے، کسی کو ڈانک پکار نہیں کی جا رہی تھی اور نہ ہی ہٹو بچوں کی صدائیں تھیں۔ مسند احمد کتاب حضرت قدامہ بن عبداللہ بن عمار کی حدیثیں، باب حضرت قدامہ بن عبداللہ بن عمار کی حدیثیں، حدیث نمبر 14867۔ ترجمہ حضرت قدامہ بن عبداللہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 10 ذی الحجہ کے دن جمرہ عقبہ کی رمی کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سفید سرخی مائل اونٹنی پر سوار تھے، کسی کو ڈانک پکار نہیں کی جا رہی تھی اور نہ ہی ہٹو بچوں کی صدائیں تھیں۔ گزشتہ حدیث قرآن سے بھی مروی ہے جس میں یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اونٹنی پر جمعرات کی رمی فرما رہے تھے۔ مسند احمد کتاب حضرت قدامہ بن عبداللہ بن عمار کی حدیثیں، باب حضرت قدامہ بن عبداللہ بن عمار کی حدیثیں، حدیث نمبر 14868۔ ترجمہ
हज़रत कदामा से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप औनटनी पर सवार हैं और अपनी छड़ी से हज्र रसूल का सतलाम कर रहे हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत कदामा बिन अब्दुल्लाह बिन अम्मार की हदीसें। बाब हज़रत कदामा बिन अब्दुल्लाह बिन अम्मार की हदीसें। हदीस नंबर 14869। तर्जुमा हज़रत कदामा बिन अब्दुल्लाह से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 10 ज़िलहिज्जा के दिन जमरा अक़बा की रमी करते हुए देखा था। उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सफ़ेद सुर्खी माइल औनटनी पर सवार थे। किसी को डानिक पुकार नहीं की जा रही थी और न ही हटू बच्चों की सदाएँ थीं। मसनद अहमद। किताब हज़रत कदामा बिन अब्दुल्लाह बिन अम्मार की हदीसें। बाब हज़रत कदामा बिन अब्दुल्लाह बिन अम्मार की हदीसें। हदीस नंबर 14870। तर्जुमा हज़रत कदामा बिन अब्दुल्लाह से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 10 ज़िलहिज्जा के दिन जमरा अक़बा की रमी करते हुए देखा था। उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सफ़ेद सुर्खी माइल औनटनी पर सवार थे। किसी को डानिक पुकार नहीं की जा रही थी और न ही हटू बच्चों की सदाएँ थीं। मसनद अहमद। किताब हज़रत सुफ़ियान बिन अब्दुल्लाह सक़फ़ी की हदीसें। बाब हज़रत सुफ़ियान बिन अब्दुल्लाह सक़फ़ी की हदीसें। हदीस नंबर 14871। तर्जुमा हज़रत सुफ़ियान बिन अब्दुल्लाह से मरूए है कि मैंने एक मरतबा बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मुझे इस्लाम के हवाले से कोई ऐसी बात बता दीजिए कि मुझे आपके बाद किसी से कुछ पूछने की ज़रूरत ही ना रहे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि पहले ज़बान से इक़रार करो कि मैं अल्लाह पर ईमान लाया, फिर इस पर हमेशा साबित कदम रहो। मसनद अहमद। किताब हज़रत सुफ़ियान बिन अब्दुल्लाह सक़फ़ी की हदीसें। बाब हज़रत सुफ़ियान बिन अब्दुल्लाह सक़फ़ी की हदीसें। हदीस नंबर 14872। तर्जुमा हज़रत सुफ़ियान बिन अब्दुल्लाह से मरूए है कि मैंने एक मरतबा बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मुझे इस्लाम के हवाले से कोई ऐसी बात बता दीजिए कि मुझे आपके बाद किसी से कुछ पूछने की ज़रूरत ही ना रहे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि पहले ज़बान से इक़रार करो कि मैं अल्लाह पर ईमान लाया, फिर इस पर हमेशा साबित कदम रहो। अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, किस चीज़ से बचूं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़बान की तरफ इशारा कर ली। मसनद अहमद। किताब हज़रत सुफ़ियान बिन अब्दुल्लाह सक़फ़ी की हदीसें। बाब हज़रत सुफ़ियान बिन अब्दुल्लाह सक़फ़ी की हदीसें। हदीस नंबर 14873। तर्जुमा हज़रत सुफ़ियान बिन अब्दुल्लाह से मरूए है कि मैंने एक मरतबा बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मुझे इस्लाम के हवाले से कोई ऐसी बात बता दीजिए कि मुझे आपके बाद किसी से कुछ पूछने की ज़रूरत ही ना रहे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि पहले ज़बान से इक़रार करो कि मैं अल्लाह पर ईमान लाया, फिर इस पर हमेशा साबित कदम रहो। अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, किस चीज़ से बचूं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़बान की तरफ इशारा कर ली। मसनद अहमद। किताब हज़रत सुफ़ियान बिन अब्दुल्लाह सक़फ़ी की हदीसें। बाब हज़रत सुफ़ियान बिन अब्दुल्लाह सक़फ़ी की हदीसें। हदीस नंबर 14874। तर्जुमा हज़रत सुफ़ियान बिन अब्दुल्लाह से मरूए है कि मैंने एक मरतबा बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मुझे इस्लाम के हवाले से कोई ऐसी बात बता दीजिए कि मुझे आपके बाद किसी से कुछ पूछने की ज़रूरत ही ना रहे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि पहले ज़बान से इक़रार करो कि मैं अल्लाह पर ईमान लाया, फिर इस पर हमेशा साबित कदम रहो। अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, किस चीज़ से बचूं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़बान की तरफ इशारा कर ली। मसनद अहमद। किताब एक साहब की अपने वालिद से रिवायत। बाब एक साहब की अपने वालिद से रिवायत। हदीस नंबर 14875। तर्जुमा अयूब कहते हैं कि मैंने एक आदमी को अपने वालिद के हवाले से ये रिवायत बयान करते हुए सुना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लश्कर रवाना फरमाया जिसमें मैं भी था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें मज़दूरों और ख़िदमत के काबिल लड़कों को कत्ल करने से मना फरमाया था। मसनद अहमद। किताब एक सहाबी की रिवायत। बाब एक सहाबी की रिवायत। हदीस नंबर 14876। तर्जुमा एक सहाबी से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ धूप और कुछ साए में बैठने से मना करते हुए फरमाया है कि ये शैतानी निशस्त होती है। मसनद अहमद। किताब एक सहाबी की रिवायत। बाब एक सहाबी की रिवायत। हदीस नंबर 14877। तर्जुमा एक सहाबी से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप सो गए, यहाँ तक कि खराटे लेने लगे, फिर खड़े हुए और ताज़ा वज़ू के बग़ैर नमाज पढ़ा दी। मसनद अहमद। किताब एक सहाबी की रिवायत। बाब एक सहाबी की रिवायत। हदीस नंबर 14878। तर्जुमा एक सहाबी से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तवाफ़ भी नमाज की तरह ही होता है, इसलिए जब तुम तवाफ़ किया करो तो गुफ्तगू कम किया करो। मसनद अहमद। किताब एक सहाबी की रिवायत।
बाब, एक सहाबी की रिवायत। हदीस नंबर 14879। तर्जुमा। हमीद कहते हैं कि मक्का मुकर्रमा में एक आदमी था जिसका नाम यूसुफ था। उसका कहना है कि मैं और कुरैश का एक दूसरा आदमी यतीमों के माल की निगहबानी किया करते थे। उसी दौरान एक आदमी मुझसे 1000 दिरहम ले गया। बाद में इसके 1000 दिरहम कहीं से मेरे हाथ लग गए। मैंने अपने कुरैशी साथी से जिक्र किया, फलां आदमी मुझसे 1000 दिरहम लेकर गया था, अब मुझे कहीं से इसके 1000 दिरहम मिले हैं तो मैं क्या करूँ। इस कुरैशी ने जवाब दिया कि मुझे मेरे वालिद साहब ने ये हदीस सुनाई है कि इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है, जो शख्स तुम्हारे पास अमानत रखवाए उसे वो अमानत पहुंचा दिया करो, और जो तुम्हारे साथ खयानत करे तुम इसके साथ खयानत ना किया करो। मसनद अहमद। किताब हज़रत कलदा बिन हंबल की रिवायत। बाब, हज़रत कलदा बिन हंबल की रिवायत। हदीस नंबर 14880। तर्जुमा। हज़रत कलदा बिन हंबल से मरूए है कि फ़तह मक्का के मौका पर इन्हीं सफ़ून बिन उमैया ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पैवसी हिरन का बच्चा और कुछ सब्जियां देकर भेजा। उस वक्त वादी के बालाई इलाके में थे। मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो सलाम किया और ना ही इजाज़त ली। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वापस जाओ, सलाम करवा इजाज़त लोया। उस वक्त की बात है जब सफ़ून ने इस्लाम कबूल कर ली था। मसनद अहमद। किताब हज़रत कलदा बिन हंबल की रिवायत। बाब, हज़रत कलदा बिन हंबल की रिवायत। हदीस नंबर 14881। तर्जुमा। हज़रत कलदा बिन हंबल से मरूए है कि फ़तह मक्का के मौका पर इन्हीं सफ़ून बिन उमैया ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पैवसी हिरन का बच्चा और कुछ सब्जियां देकर भेजा। उस वक्त वादी के बालाई इलाके में थे। मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो सलाम किया और ना ही इजाज़त ली। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वापस जाओ, सलाम करवा इजाज़त लोया। उस वक्त की बात है जब सफ़ून ने इस्लाम कबूल कर ली था। मसनद अहमद। किताब हज़रत बशीर बिन सहीम की हदीसें। बाब, हज़रत बशीर बिन सहीम की हदीसें। हदीस नंबर 14882। तर्जुमा। हज़रत बशर बिन सहीम से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दौरान हज अय्याम तशरीक़ में खुतबा देते हुए इरशाद फरमाया, जन्नत में सिवाय किसी मुसलमान के कोई दूसरा शख्स दाखिल न होगा और आजकल के दिन खाने पीने के दिन हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत बशीर बिन सहीम की हदीसें। बाब, हज़रत बशीर बिन सहीम की हदीसें। हदीस नंबर 14883। तर्जुमा। हज़रत बशर बिन सहीम से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दौरान हज अय्याम तशरीक़ में खुतबा देते हुए इरशाद फरमाया, जन्नत में सिवाय किसी मुसलमान के कोई दूसरा शख्स दाखिल न होगा और आजकल के दिन खाने पीने के दिन हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत बशीर बिन सहीम की हदीसें। बाब, हज़रत बशीर बिन सहीम की हदीसें। हदीस नंबर 14884। तर्जुमा। हज़रत बशर बिन सहीम से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें ये मनादी करने का हुक्म दिया है कि जन्नत में सिवाय किसी मुसलमान के कोई दूसरा शख्स दाखिल न होगा और आजकल के दिन खाने पीने के दिन हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत बशीर बिन सहीम की हदीसें। बाब, हज़रत बशीर बिन सहीम की हदीसें। हदीस नंबर 14885। तर्जुमा। हज़रत बशर बिन सहीम से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दौरान हज अय्याम तशरीक़ में खुतबा देते हुए इरशाद फरमाया, जन्नत में सिवाय किसी मुसलमान के कोई दूसरा शख्स दाखिल न होगा और आजकल के दिन खाने पीने के दिन हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत असूद बिन खलफ की हदीस। बाब, हज़रत असूद बिन खलफ की हदीस। हदीस नंबर 14886। तर्जुमा। हज़रत असूद से मरूए है कि इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फ़तह मक्का के दिन लोगों से बैत लेते हुए देखा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त मसक़ला की चोटी पर तशरीफ़ फरमा थे और लोगों से इस्लाम और शहादत पर बैत ले रहे थे। रावी ने पूछा कि शहादत से क्या मुराद है। इन्होंने जवाब दिया कि मुझे मोहम्मद बिन असूद खलफ ने बताया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों से अल्लाह पर ईमान और इस बात की शहादत पर बैत ले रहे थे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और ये कि मोहम्मद इसके बंदे और रसूल हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू कलीब की हदीस। बाब, हज़रत अबू कलीब की हदीस। हदीस नंबर 14887। तर्जुमा। हज़रत अबू कलीब से मरूए है कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ किया कि मैंने इस्लाम कबूल कर ली है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने ऊपर से ज़माना कफ़र के बाल उतार डालो, यानी सरमंडू लो। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरे आदमी से फरमाया, अपने ऊपर से ज़माना कफ़र के बाल उतार डालो, यानी सरमंडू लो और ख़तने करवा लो। मसनद अहमद। किताब कुरैश के एक सरदार की रिवायत। बाब, कुरैश के एक सरदार की रिवायत। हदीस नंबर 14889। तर्जुमा।
कुरैश के एक सरदार अपने वालिद से रिवायत करते हैं कि इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोशन दहन मुबारक से सुना कि जो शख्स माह रमज़ान शवाल बुध जुमेरात और जुमा के दिन रोज़ा रखा करे वो जन्नत में दाखिल होगा। मसनद अहमद किताब जिद अकरमा बिन खालिद मखज़ूमी की रिवायत। बाब जिद अकरमा बिन खालिद मखज़ूमी की रिवायत। हदीस नंबर 14890। तर्जुमा अकरमा बिन खालिद के दादा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा तबूक के मौका पर इरशाद फरमाया, जब किसी इलाक़े में तुम की वबा फैल जाए और तुम वहाँ पहले से मौजूद हो तो अब वहाँ से ना निकलो, और अगर तुम्हारी ग़ैर मौजूदगी में वबा फैले तो तुम इस इलाक़े में मत जाओ। मसनद अहमद किताब जिद अकरमा बिन खालिद मखज़ूमी की रिवायत। बाब जिद अकरमा बिन खालिद मखज़ूमी की रिवायत। हदीस नंबर 14891। तर्जुमा अकरमा बिन खालिद के दादा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा तबूक के मौका पर इरशाद फरमाया, जब किसी इलाक़े में तुम की वबा फैल जाए और तुम वहाँ पहले से मौजूद हो तो अब वहाँ से ना निकलो, और अगर तुम्हारी गैरमौजूदगी में वबा फैले तो तुम इस इलाक़े में मत जाओ। मसनद अहमद किताब हज़रत अबू तरीफ़ की हदीस। बाब हज़रत अबू तरीफ़ की हदीस। हदीस नंबर 14892। तर्जुमा हज़रत अबू तरीफ़ से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस वक्त ताइफ का मुहासरा किया है मैं आपके साथ ही था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें मग़रिब की नमाज उस वक्त पढ़ाते थे कि अगर कोई आदमी तीर फेंकता तो तीर गिरने की जगह देख सकता था। मसनद अहमद किताब हज़रत सख्र खामदी की हदीस। बाब हज़रत सख्र खामदी की हदीस। हदीस नंबर 14893। तर्जुमा हज़रत सख्र खामदी से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ फरमाते थे कि अल्लाह मेरी उम्मत के पहले औक़ात में बरकत अता फरमा। ख़ुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कोई लश्कर रवाना करते तो इस लश्कर को दिन के इब्तिदाई हिस्से में भेजते थे, और रावी हदीस हज़रत सख्र ताजिर आदमी थे, ये भी अपने नौकरों को सुबह सवेरे ही भेजते थे। नतीजा ये हुआ कि उनके पास माल दौलत की इतनी कसरत हो गई थी कि इन्हें ये समझ में नहीं आती थी कि अपना माल दौलत कहाँ रखें। मसनद अहमद किताब हज़रत अबू बकर बिन अबू ज़हीर की अपने वालिद से रिवायत। बाब हज़रत अबू बकर बिन अबू ज़हीर की अपने वालिद से रिवायत। हदीस नंबर 14894। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी ज़हीर अपने वालिद से नक़ल करते हैं, मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़माना नबुव्वत में ताइफ में ये फरमाते हुए सुना है, लोगों अनक़रीब तुम अहल जन्नत और अहल जहन्नम या अच्छम और बिरुम में इम्तियाज़ कर सकोगे। एक आदमी ने पूछा, या रसूल अल्लाह वो कैसे? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोगों को अच्छी और बुरी तारीफ़ के ज़रिए, क्योंकि तुम लोग एक दूसरे के मुताल्लिक़ ज़मीन में अल्लाह के गवाह हो। मसनद अहमद किताब हज़रत हारिस बिन अब्दुल्लाह बिन औस। बाब हज़रत हारिस बिन अब्दुल्लाह बिन औस। हदीस नंबर 14895। तर्जुमा हज़रत हारिस बिन अब्दुल्लाह से मरूए है कि मैंने हज़रत उम्र से इस औरत का हुक्म पूछा जो बीतल्लाह का तवाफ़ कर रही थी, फिर उसे अय्याम आ गया। इन्होंने फरमाया कि उसका आखिरी काम बीतल्लाह का तवाफ़ होना चाहिए। हज़रत हारिस ने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे यही मसला बताया था। हज़रत उम्र ने इन्हें सख्त सुस्त कहा और फरमाया कि तुम मुझसे इस चीज़ के मुताल्लिक़ दरियाफ़्त कर रहे हो जिसके मुताल्लिक़ तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़्त कर चुके हो, लेकिन मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के ख़िलाफ़ वर्जी नहीं कर सकता। मसनद अहमद किताब हज़रत हारिस बिन अब्दुल्लाह बिन औस। बाब हज़रत हारिस बिन अब्दुल्लाह बिन औस। हदीस नंबर 14896। तर्जुमा हज़रत हारिस बिन अब्दुल्लाह से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स बीतल्लाह का हज या उम्रा कर ले, इस पर आखिरी काम बीतल्लाह का तवाफ़ करना है। हज़रत उम्र को उनकी ये हदीस मालूम हुई तो इन्होंने इन्हें सख्त सुस्त कहा और फरमाया कि आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये हदीस सुनी है और फिर हमें भी नहीं बताई। मसनद अहमद किताब हज़रत हारिस बिन अब्दुल्लाह बिन औस। बाब हज़रत हारिस बिन अब्दुल्लाह बिन औस। हदीस नंबर 14897। तर्जुमा हज़रत हारिस बिन अब्दुल्लाह से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स बीतल्लाह का हज या उम्रा कर ले, इस पर आखिरी काम बीतल्लाह का तवाफ़ करना है। हज़रत उम्र को उनकी ये हदीस मालूम हुई तो इन्होंने इन्हें सख्त सुस्त कहा और फरमाया कि आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये हदीस सुनी है और फिर हमें भी नहीं बताई। मसनद अहमद किताब हज़रत सख्र खामदी की हदीस। बाब हज़रत सख्र खामदी की हदीस। हदीस नंबर 14898। तर्जुमा
حضرت صخر غامدی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا فرماتے تھے کہ اے اللہ میری امت کے پہلے اوقات میں برکت عطا فرما۔ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی لشکر روانہ کرتے تو اس لشکر کو دن کے ابتدائی حصے میں بھیجتے تھے، اور راوی حدیث حضرت صخر تاجر آدمی تھے، یہ بھی اپنے نوکروں کو صبح سویرے ہی بھیجتے تھے، نتیجہ یہ ہوا کہ ان کے پاس مال دولت کی کثرت ہو گئی تھی۔ مسند احمد کتاب حضرت ایاس بن عبد کی حدیث باب حضرت ایاس بن عبد کی حدیث حدیث نمبر 14899 ترجمہ حضرت ایاس بن عبد سے مروی ہے کہ ضرورت سے زائد پانی مت بیچا کرو کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی کو بیچنے سے منع فرمایا ہے۔ دراصل زمانے میں لوگ دریائے فرات کا پانی بیچنے لگے تھے، اس لیے انہوں نے اس سے منع فرمایا۔ مسند احمد کتاب حضرت کیسان کی حدیثیں باب حضرت کیسان کی حدیثیں حدیث نمبر 14900 ترجمہ امرو بن کثیر کہتے ہیں میں نے عبدال الرحمن بن کیسان سے کہا کہ آپ مجھے اپنے والد کے حوالے سے کوئی حدیث کیوں نہیں سناتے؟ انہوں نے کہا تم نے مجھ سے اس کی درخواست کی ہی کب ہے؟ پھر کہنے لگے کہ میرے والد صاحب نے مجھے بتایا کہ انہوں نے ایک مرتبہ دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم متبہ سے نکلے، کنویں پر پہنچے، اس وقت آپ نے صرف تہبند باندھ رکھا تھا، اوپر کی چادر آپ کے جسم مبارک پر نہ تھی۔ کنویں کے پاس آپ نے چند غلاموں کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، آپ نے تہبند کی گرل کھول دی اور پانی کے چھینٹے مارے اور 2 رکعتیں پڑھیں، البتہ مجھے یہ یاد نہیں کہ وہ ظہر کی نماز تھی یا عصر کی۔